अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की बात तुम्हारा के साथ हाजिर हूँ। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फ़तह मक्का के बाद अपनी हुकूमत का आगाज़ किया तो उन्होंने बहुत सारे जो नेबर्स थे उनको ख़तूत लिखे और उन ख़तों के अंदर के आप अपने ईमान ले आएँ। अगर आप इसी तरह का अंदाज़ा करो तो हज़रत सुलेमान जो कि बादशाह थे उस वक़्त और उनके उनके हुकूमत भी जो थी वो पूरी दुनिया के ऊपर थी। तो एक जो था वो भी उनको पता चला था एक खुद के एक औरत हुक्मरान है और वो सूरज की पूजा करते हैं। तो हज़रत सुलेमान ने वहाँ पे अपना मैसेज भेजा था कि आप लोग अल्लाह ताला की इबादत करें और सूरज की और आतिश जो परस्त थे वो लोग तो उसको छोड़ दें। तो ये भी एक था कि एक ताकि अल्लाह ताला का उन तक मैसेज जाए और वो अल्लाह ताला की इबादत करने लग जाए। एक होता है कि जब जिस तरह जो हुक्मरान हुकूमत होती है उसका जो रिलीजन होता है, जो उसका वैल्यू सिस्टम होता है वो पूरी दुनिया के अंदर स्प्रेड होना शुरू हो जाता है और लोग उसी को फॉलो करना शुरू हो जाते हैं और उसी जैसे से कोई सा भी कानून होता है आपके मुल्क के अंदर तो उसी को ही राइट समझा जाता है। तो आपका जो कानून है, आपका जो लॉ सिस्टम है वो सारा आपके उस इकोनॉमिक सिस्टम के ऊपर या वैल्यू सिस्टम के ऊपर बेस करता है जो कि किसी भी सुपर पावर का होगा। अब मुसलमानों की टर्की को एक सेकुलर स्टेट के तौर पर डिक्लेयर किया गया था और उनके ऊपर बहुत सारी पाबंदियां लगाई गई थी और उन पाबंदियों की वजह से और 100 साल की वो पाबंदी थी और उसके अंदर बहुत सारी ऐसे जैसे स्वीज़ नहर है उससे वो अपना ले नहीं सकते, टैक्स नहीं ले सकते वहाँ पे अगर वहाँ पे तिजारत होती है उसका वो नहीं टैक्स ले सकते, अपनी मादनियात को नहीं निकाल सकते जिस से और इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें और उसको उस जो मुआहदा था उसको ट्रीटी ऑफ लॉज़ेन कहते हैं। तो उस ट्रीटी के अंदर काफ़ी 10 से 15 नुकात थे और वो 100 साल तक का वो मुआहदा था और वो मुआहदा जो है वो असल में अब ख़त्म होने वाला है और इस वजह से एक बड़ी वजह जो अर्तुगरुल गाज़ी का है ड्रामा सीरियल वो शुरू करने का है कि मुसलमान जो हैं मुकम्मल तौर पर अपने आप को भूल चुके हैं। जो हमारे पास लीडर्स हुआ करते थे अल्लामा इकबाल की सूरत में और बहुत सारे जो उनके को लीडर्स थे जब पाकिस्तान वारज़े वजूद में आया। सिर्फ एक लैंड ले लेना मकसद नहीं था, एक हुकूमत बना लेना, मुसलमानों की एक हुकूमत बना लेना हमारा मकसद नहीं था। जब ये सारा सिस्टम जो था वो रीस्ट्रक्चर हुआ और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जब अमेरिका जो था वो सुपर पावर के तौर पर डिक्लेयर हुआ तो उसकी इंटरफेरेंस और उसका जो वैल्यू सिस्टम है, उसका इकोनॉमिक सिस्टम है वो पूरी दुनिया के अंदर प्रिवेल होना शुरू हो गया और बाय हुक और बाय क्रुक सारे कंट्रीज़ को उस सिस्टम को ओके करना, उसके सामने सर झुकाना लाजमी है। अब हम भी वही चीज़ें सही समझती है, हमारी जनरेशन जो है वही सिस्टम का पार्ट बनने में अपने ज़्यादा समझ लें ज़्यादा इजी महसूस करते हैं, अपने आप को इंग्लिश शो करने में ज़्यादा खुशी महसूस करते हैं या आप ऐसी फॉरेन कंट्रीज़ में जहाँ पर जो डेवलप कंट्रीज़ हैं क्योंकि उनका ताल्लुक अमेरिकन स्टेट्स के साथ है या कहीं पे भी अमेरिका में जाना लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। क्योंकि वो एक सुपर पावर जितनी भी दुनिया को एक तरह से अपने काबू में किया हुआ है और आप उस सिस्टम का पार्ट बनने में खुशी ज़्यादा महसूस करते हैं। आप उस सारी जो स्ट्रक्चर है, जो सिस्टम है उसको आप मुकम्मल तौर पर मुसलमान नहीं रहा बल्कि मुसलमान जो हैं वो सिर्फ उस सिस्टम को जो है उसके सामने सर झुकाते हैं। अब कैपिटलिज्म की जो मैंने आपसे बात की थी वो कैपिटलिस्टिक सिस्टम जो कि मटीरियलिस्टिक सिस्टम है और इंडिविजुअलिस्टिक सिस्टम है, इंडिविजुअलिज्म को वो प्रमोट करता है और उसका पूरा जो इफ़ेक्ट है पूरी दुनिया के अंदर आप देखते हो। अब मुसलमान जो हैं वो अपना बिल्कुल अपनी वैल्यूज़ भूल चुके हैं क्योंकि मुसलमानों की सारे एक तो पूरी दुनिया के अंदर वो लोग बट चुके हैं छोटे छोटे टुकड़ों में, छोटी छोटी हर एक के अपने अपने इंटरेस्ट हैं जिसकी वो सिर्फ हिफाजत कर रहे हैं। अब जो ये दौर है इसके अंदर एक लीडर की ज़रूरत है
क्योंकि मुसलमानों का जो है एक 100 साल जो है 100 साल से मुसलमान जो है, जिस तरह से टर्की का जो मुआहदा है वो 1923 में हुआ था, और मुसलमान जो स्टेट है पाकिस्तान वो 1947 में बनी थी, और इसको भी 100 इयर्स यानी 80 इयर्स हो गए हैं बने हुए। अब जो है एक रियासत जो कि हम लोगों की खोई हुई है, ये जो अर्तगल गाजी है ड्रामा, ये सारी वो वैल्यूज़ को आपके बता रहा है कि मुसलमानों का असल मकसद क्या है। अब असल मकसद जो है जो मुसलमानों का, वो सिर्फ लैंड लेना नहीं है, बल्कि जब तक हम लोग सुपर पावर नहीं बनेंगे, हमारी जो मुसलमान हैं वो जब तक सुपर पावर नहीं बनेंगे, तब तक उनका वैल्यू सिस्टम पूरी दुनिया के अंदर प्रिवेल नहीं कर सकता। आपको ये भी पता है कि जो भी सुपर पावर होगा, उसकी वैल्यू सिस्टम, उसका कैपिटलिस्ट, उसका इकोनॉमिक सिस्टम पूरी दुनिया के अंदर प्रिवेल करेगा। अब मुसलमान जो हैं वो एक छोटे सारे खित्ते से, एक जैसे अगर पाकिस्तान भी है, या एक टर्की है, या कोई भी ईरान मुल्क है, या कोई भी और मुल्क है जो इस्लामिक स्टेट है, जब तक वो अपनी एक अलग-अलग टेरिटरीज के अंदर सिर्फ अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए काम करते रहेंगे, तो तब तक मुसलमानों का जो वैल्यू सिस्टम है उसको ओबलाइज नहीं किया जाएगा, उसको आप समझ लो कि उसको वैल्यू नहीं किया जाएगा, उसको नहीं माना जाएगा, लोगों का जहन कबूल ही नहीं करेगा। अब जिस तरह से एक रियासत होती है पूरी दुनिया के अंदर, एक रियासत होती है, आपको ये भी बात पता होगी कि वन वर्ल्ड ऑर्डर के नाम से वर्ल्ड एक ऑर्डर होता है, और वो पूरी दुनिया के ऊपर जो है वो प्रिवेल करता है। वन वर्ल्ड ऑर्डर और वन वर्ल्ड जो है उसके तरफ सारी दुनिया जाती है, क्योंकि वो सुपर पावर दे रहा होता है। अब जो मुसलमानों का है, जब तक हम मुसलमानों के पास इलाका ज़्यादा नहीं होता, तब तक जब तक उनके पास पावर नहीं होती, तब तक उसका अपना वैल्यू सिस्टम को प्रमोट करना उतना ही ज़्यादा मुश्किल होता है। अच्छा, अब एक तो पहली बात कि जो मुसलमान हैं और मुसलमान जो बच्चे हैं, वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर अपना वैल्यू सिस्टम को बिल्कुल भूल चुके हैं कि मुसलमान हैं वो, और उनकी एक ख़ास रवायात हैं, और उनकी तरफ आपने नहीं जाना, जो कि इस्लामिकली हराम हैं, और जो उन चीज़ों को प्रमोट करना है जो कि अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए जो भी हमें करने की ज़रूरत है वो हम करें। अच्छा, ये जो सारी बातें हैं, अगर आप इन सारों बातों को एक अर्तुगरुल गाजी के साथ भी जोड़ो, तो ये भी एक टर्की की गवर्नमेंट की एक पूरी एक है, जिसमें जो मुसलमानों को बच्चों को ये बताने की कोशिश की जा रही है कि मुसलमानों का जो वैल्यू सिस्टम है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, और वो उस वैल्यू सिस्टम की वजह से जो कि दोबारा नहीं आ रहा, उसको लाने की ज़रूरत है। पूरी मुस्लिम कम्युनिटी को, मुस्लिम कंट्रीज़ को एक जगह पर इकट्ठा होने की ज़रूरत है। असल में तो ये वाला ड्रामा इस मकसद के लिए है। और दूसरी बात कि जो टर्की की जो सारी हैं, उसका जो 100 ईयर का जो उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस थी वो ख़त्म होने जा रही हैं, और एक मकसद ये है। अच्छा, अब अगर आप अपने सिस्टम को देखो, तो हम लोग हमेशा जो वो चीज़ को सही समझते हैं जो कि एक माशरे के अंदर प्रिवेल कर रही होती है। अब जो भी इकोनॉमिक सिस्टम, अब जिस तरह से अंग्रेज़ी बोलना जो है हमारा, कोई भी लैंग्वेज बोलना और उसको ट्रांसलेट करके अपने आप को इंग्लिश की तरफ लेके जाना, तो ये भी हमारा जो है पूरे का पूरा एक सिस्टम है जिसके आगे हम लोग सर झुकाते हैं, और पूरा सिस्टम है वो इसके ऊपर बेस कर रहा है। अब हम सारे जो काम करते हैं, हम लोग उस सिस्टम को स्ट्रेंथन करने के लिए काम करते हैं। अब जब तक आपकी अपना जो क्योंकि आपकी अपनी वैल्यूज़ ही नहीं है, हम लोग सिर्फ उस सिस्टम का पार्ट बन जाते हैं। अब जो एक जैसा से भी मैं अर्तुगरुल गाजी देख रही थी, उसके अंदर एक करेक्टर है, बड़ा जो है करेक्टर है, उसके अंदर वो एक स्टोरी सुना रहे हैं।
اس میں یہ ایک اسٹوری کے طور پہ آپ سمجھ لو، اس میں انہوں نے ایک اسٹوری بتائی جس کے اندر وہ منبر بنایا کرتا تھا، مطلب کہ وہ آرٹسٹ تھا اور وہ اس کے وہ منبر بنایا کرتا تھا کہ جو کہ بادشاہ کے ہوتے ہیں. تو اس نے وہ اتنا خوبصورت اخروٹ کی لکڑی کے ساتھ اور وہ بنایا اور اس کو اتنی خوبصورتی کے ساتھ تیار کیا کہ جو بھی اس کا آتا تھا، باہر سے لوگ آتے تھے اور منہ مانگی قیمت دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے، شہزادے، بادشاہ اور سارے لوگ. لیکن وہ اس کو سیل نہیں کرتا تھا، بلکہ وہ کہتا تھا کہ یہ جو میں نے منبر تیار کیا ہے یہ مسجد اقصی کے لیے تیار کیا، جب مسلمانوں کی وہاں پہ حکومت ہوگی تو وہ یہ جو منبر ہے اس کو وہاں پہ انسٹال کیا جائے گا. اب وہ اتنا خوبصورت منبر تھا، اس کی جو سٹوریز تھیں وہ چلتی چلتی بچوں تک پہنچیں، اور اس کا کہ وہ اس منبر، اتنے خوبصورت منبر کی سٹوریز ہوگیں. جبکہ اس وقت جو تھا نان مسلمز کا قبضہ تھا اس وقت، اور صلاح الدین ایوبی کا جو تھا وہ ایک چھوٹا سا بچہ تھا 6-7 ایئرز کا. اس نے یہ سٹوری سنی اور اس سے زیادہ سٹوری جو اس کے اوپر ایفیکٹ کی وہ یہی تھی کہ اس کا یہ یقین کہ مسلمان ایک لیڈر آئے گا اور وہ آ کر مسجد اقصی کے اندر اس منبر کو رکھے گا. تو وہ جو بچہ تھا وہ صلاح الدین ایوبی تھا، اور اس نے یہ کام سر انجام دیا اور اپنا پورا ایک جو اسلامک سسٹم ہے اس کو دوبارہ سے کیا. اب آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پوری دنیا کے اندر جو ریلیجیس وارز ہیں وہ تو بیسک ہیں. اب مسلمان ہیں، کرسچینٹی ہے اور جیونزم ہے. یہ تین جو بیسک بگ ریلیجن ہیں، ان کی جو بہت عرصہ دراز سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے بھی پہلے سے جو لڑائی چلتی آ رہی ہے، اس کا بہت زیادہ انفلوئنس آپ دیکھو گے پوری دنیا کے اندر. اب مسلمانوں کی ویلیوز کو ختم کرنے کی ہمیشہ ہر دور میں کوشش کی گئی ہے، اور اب یہ دور ہے جس کے اندر مسلمان جو ہیں وہ مکمل طور پر اپنے آپ کو بھول چکے ہیں. اب ہمارے پاس ایک علامہ اقبال چاہیے، ہمیں ایک علامہ اقبال کی ٹیچنگ چاہیے. علامہ اقبال کی ٹیچنگز بالکل ان ویلیوز کو پروموٹ کرنے کے لیے تھیں کہ جس میں وہ اب مسلمانوں کو ان کا اصل مقام بتایا کرتے تھے کہ آپ لوگوں کا جو اصل مقام ہے. اب مسلمان جو ہے ایک جس طرح سے ان کی ایک پوری، اگر آپ ان کی ہسٹری دیکھتے ہو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام نے جو بھی جنگیں لڑیں تو وہ اس کے اندر مسلمانوں کی تعداد بہت کم ہوتی تھی اور کافروں کی تعداد بہت زیادہ ہوتی تھی. لیکن ان کو وہاں پر ہر جنگ میں ان کو فتح نصیب ہوتی تھی، اور ان کا علاقہ جو تھا وہ سب سے زیادہ آتا تھا. پھر حضرت عمر فاروق کے دور میں جس کو کہتے ہیں کہ آدھی زمین، یعنی کہ سکندر اعظم جو کہ حضرت عیسیٰ کے دور سے بھی پہلے کا تھا، اس نے پوری دنیا کے اوپر ایک پوری طرح سے اپنی حکومت قائم کی تھی. تو حضرت عمر فاروق کا جو تھا، اگر ایریا وائز دیکھیں تو حضرت عمر فاروق کا جو دور تھا جس کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ٹیچنگز کو لے کے اور ان کے اسلام کو لے کے جو ایریا کور کیا گیا وہ سکندر اعظم سے بھی زیادہ تھا. حضرت عمر فاروق کے دور میں جو بھی جتنا ایریا مسلمانوں نے کور کیا. اب ایریا کور کرنا صرف ایک مسلمان حکمران کا موٹیو نہیں ہوتا، بلکہ اس کا موٹیو ہوتا ہے کہ اسلام کا جو میسج ہے، جو اللہ کا میسج ہے، وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے. اور اگر آپ دیکھو تو اب جو پریویل کر رہا ہے وہ صرف ایک نان مسلم کا کلچر اور ان کی ویلیو سسٹم ہمارے اندر مکمل طور پر مرج ہو چکی ہیں، اور ہم اپنے ایک اس سسٹم کا پارٹ بننے میں اپنے آپ کو خوشی محسوس کرتے ہیں. ہمارا اپنا ویلیو سسٹم بالکل تو مکمل طور پر ختم ہوا ہے. اب اگر آپ دیکھو کل میری بیٹی جو کوشچن میرے سے پوچھ رہی تھی کہ اب اس کا آنسر سب بچوں کے پاس ہے، اور وہ پوچھ رہی تھی کہ پوری دنیا کے اندر اس وقت کرونا وائرس آ گیا ہے تو ملک سارے بند ہو گئے ہیں، تو ہم ایک دوسرے کے سارے جو ملک ہیں وہ سارے ایک دوسرے کے ساتھ انٹر لنکڈ کیوں ہیں؟ ہم لوگوں سے کیوں چیزیں خریدتے ہیں؟ ہم چائنا سے چیزیں کیوں خریدتے ہیں؟ ہم اپنی کیوں نہیں بنا لیتے؟
یا ہمیں ایسا ہونا چاہیے کہ ہم لوگ اپنے جتنے بھی لوگ ہیں ہمارے ملک کے دوسرے ملکوں میں رہتے ہیں وہ سارے واپس آ جائیں اور ہم لوگ ہماری حکومت جو ہے ان کو وہ ساری فیسلٹیز دے جو وہ باہر انجوائے کریں اور یہاں پر اپنے ملک کو مضبوط کریں. اب یہ بات بڑی تھاٹ فل تھی. میں نے اس کو کچھ جو اس کو سمجھ آ سکتی تھی کویسچنس کے آنسرس کی میں نے اس کو تھوڑا سا سیٹسفائی کرنے کی کوشش کی کہ ہم لوگ انٹر لنکڈ ہیں. ہماری انڈسٹری اتنی اسٹرانگ نہیں ہے اور ہماری انڈسٹری اسٹرانگ کو اتنی لمبی جو اسٹوری سنائی ہے اس کا ظاہر ہے بہت سارے ہیڈز ہیں جو کہ انفولڈ ہونے والے ہیں اور اس کی بہت ساری اور کیٹیگریز ہیں جس کو ہم لوگ ایکسپلور کرتے جائیں تو آپ کا مائنڈ میپ ہو سکتا ہے یا آپ مائنڈ شیپ ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے کس طرح سے چیزوں کو لے کے جانا ہے. اب کیسے کن ویلیوز کو پروموٹ کرنا ہے اور کن کو اگنور کرنا ہے. اب ظاہر ہے کہ پورا کا پورا سائنٹیفک نالج ریسرچ اور اتنا بھی نالج ہے آپ سمجھ لو اس وقت جو ہے وہ سپر پاور کے پاس ہے. اور سپر پاور جو بھی ہوتا ہے جو بھی ملک ہوتا ہے جس دور میں بھی رہا ہے ہر طرح کا جو پوری دنیا سے جو علم ہے اپنے اس کی ویلیو کریشن کے لیے یا اس کو اس کی اوتھینٹسٹی کے لیے وہ وہاں پر اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اس وقت کا جو پورا نالج ہے جو وہ ہے وہ سپر پاور کے پاس ہے اور وہ سپر پاور جو ہے اس نالج کو پازیٹیولی اور نیگیٹیولی دونوں طریقے سے اس کو یوز کر سکتی ہے. اب جس طرح سے پورے امریکہ کا جو فائنانس سسٹم ہے وہ ایک کچھ خاندان ہیں جن کو ہم فری میسنز کے نام سے یاد کرتے ہیں. تو فری میسنز کے پاس ہے اور ان فری میسنز کے جو ہیں بہت سارے اور بے شمار اور بھی مقاصد ہیں جو کہ امریکہ کو بھی امریکہ جس میں وہ یوز بھی ہو جاتا ہے اکثر تو ان کو یوز کرتے ہوئے امریکہ کو یوز کرتے ہوئے اپنے وہ مقاصد بھی حاصل کرتا ہے. آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ جو بیسک جو وارز ہیں وہ 3 ریلیجن کی وارز ہیں اور 3 ریلیجن کی وار جو ہیں وہ رہتی دنیا تک یہ رہیں گی اور ان کا جو اینڈ ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ کس کے حق میں ہوگا. اور ہمارے جو ایک نبی جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا ہوا ہے اوپر اٹھا لیا ہوا ہے تو ان کا بھی ظہور ہونا ہے. اور ایک دجال جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ اینٹی کرائسٹ جس کو بولتے ہیں اس کا بھی ظہور ہونا ہے ایک آخری وقت کے اندر. اب یہ ساری پیشن گوئیاں ہیں اور یہ 3 ریلیجن کی جو بیسک میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ ان سارے ریلیجنز کے بارے میں ضرور اسٹڈی کریں. سب سے پہلی بات کہ آپ کو اپنے ریلیجن کے بارے میں زیادہ اسٹرانگ نالج ہونا زیادہ ضروری ہے اور نہیں بلکہ اس کو سمجھ کے پڑھنا ہے. اپنے ریلیجن کو اچھے طریقے سے سمجھنا بھی ہے اور سمجھنا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ اگر ہم لوگوں کا اس دنیا میں آنے کا کوئی مقصد ہے تو کوئی نہ کوئی بڑا مقصد ہوگا اور ہم نے اس مقصد کو اصل میں تو فلفل کرنا ہے. اور دوسری بات ہم نے پوری دنیا کے اندر ایک حکومت اپنی بنانی ہے. اب یہ وہی دور ہے جس کے اندر ایک لیڈر کی ضرورت ہوتی ہے. اب ہو سکتا ہے میری یہ سٹوری جو ہے وہ ایک چھوٹا سا بچہ جو کہ ابھی 7 یا 8 سال کا ہو اگر وہ اس کو یہ انفلوئنس کر جاتی ہے یہ پوری میری بات اگر اس کو انفلوئنس کر جاتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ایک اچھا لیڈر پیدا ہو سکے ہمارے ملک کے اندر. یا ایک میرے جیسے صلاح الدین ایوبی کی جو انہوں نے بات بتائی تو وہ 40 سال کے بعد جب وہ بچہ بڑا ہوا اس وقت 7 سال کا تھا تو جب وہ بڑا ہوا اس قابل ہوا اس نے اپنی فوج بنائی اور اس کا جو وہ پیشن تھا اور اس سٹوری کو لے کے وہ جتنا موٹیویٹڈ تھا اور جس طرح مسجد اقصی پر ان لوگوں نے قبضہ کیا یہ سارے جو تھے یہ ایک بچوں کی جنریشن کی کو بتانے سے ہی ہوتے ہیں. تو آپ سب سے میری یہی درخواست ہے کہ اپنا ویلیو سسٹم کو بچائیں اور اپنے جو